नेक्स्ट चलो देखिए, पीछे लो पीछे लो पीछे लो पीछे लो। देखिए ये ऑर्डिनल्स है, 1 2 3 4 5 ये कार्डिनल्स हैं, और फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ ये ऑर्डिनल्स है। ऑर्डिनल्स सिखाने के लिए आप देख लीजिए, फिगर ये दिया है, स्कर्ट में बच्ची है, एक लड़की है, ये सारे फिगर्स हैं, फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ इसमें दिया, ये भी ठीक है। आगे चलिए, यहां देखिए इसमें कह दिया रिंग द करेक्ट पिक्चर, सेकेंड पिक्चर को रिंग करना है, मेंढक दे दिया, फर्स्ट पिक्चर को करना है, थर्ड पिक्चर को, फिफ्थ पिक्चर को फोर्थ। ये सम है उनकी किताब, वो किताब का। अब हम हमारा देखिए कि ऑर्डिनल्स हम स्टार्स बनाए, खलीफा अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु, खलीफा उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु, खलीफा उस्मान रजी अल्लाह तआला, खलीफा अली रजी अल्लाह, इसको स्टार्स की शक्ल में दिया। हमने स्टार्स इसलिए दिया कि हमारे नबी ने फरमाया अस्हाबी कन नुजूम, कि मेरे सहाबा सितारों की तरह हैं, जिसको भी तुम एक इक्तिदा कर लोगे हिदायत पा जाओगे। हमने उसका स्टार्स की शक्ल में दिया, और हमने कहा इसमें बताया कि देखो फर्स्ट ये हैं, सेकेंड ये हैं, थर्ड ये हैं। नीचे कहा रिंग द फोर्थ एंड सिक्स्थ उम्मुल मोमिनीन, उम्मुल मोमिनीन के नाम दिए, और बच्चे को करना है पहले उम्मुल मोमिनीन हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा है। हम में से कितनों को पता है कि हम उम्मुल मोमिनीन कितने हैं? इसमें हमने दिया पहले ज़ौज मुतहरा हजरत खदीजा, हजरत सौदा, हजरत आयशा, हजरत हफ्सा, हजरत ज़ैनब बिनत खुज़ैमा, ये पूरों का दिया। अब कहा कि दूसरी उम्मुल मोमिनीन को डायमंड का शक्ल दिया, ये भी हमने डायमंड का शक्ल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से दिया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्या महलन या अंजशा रिफ़क़म बिल ख़वारीर, ऐ अंजशा थोड़ा आहिस्ता चलो, रिफ़क़म बिल ख़वारीर, ये शीशे हैं कहीं टूट ना जाए। ये अपनी अज़वाज मुतहरात के बारे में कहा। चलो टीचिंग फ्रैक्शंस, ये जो बार बार आपको जहन में आ रहा है कि सिराजी के मसाइल कैसे हल कर दिए, उसको बताता हूं आपको आगे। ये हमारी 4th स्टैंडर्ड की मैथ्स की टेक्स्ट बुक है। आगे उस टेक्स्ट बुक का एक सम में दे रहा हूं, इसमें दिखा 1/2, 1/4, 1/8, 1/4, 1/2, 1/4, 1/8। इसमें समझाया गया है 1/2, 1/4, 1/8 में ग्रेटर कौन है, बड़ा अदद कौन सा है, बड़ा अदद कौन सा होता है। उसके लिए उन्होंने एक रूल बताया, इन फ्रैक्शंस दैट हैव द सेम न्यूमिनेटर द फ्रैक्शंस हैविंग ए स्मॉलर डिनोमिनेटर इज ग्रेटर देन द फ्रैक्शन हैविंग ए लार्जर डिनोमिनेटर। ये उसूल बताया कि जिसका डिनोमिनेटर, जिसका न्यूमिनेटर सेम हो और डिनोमिनेटर डिफरेंट हो, तो जो छोटा डिनोमिनेटर होगा वो ग्रेटर डिनोमिनेटर होगा। यानी ऊपर का जो ये है वो बड़ा सेम हो, और नीचे का जो ये होता है वो डिफरेंट हो, तो उसमें जो छोटा होता है वो बड़ा होता है। अब लिहाजा 1/2, 1/4, 1/8 में ऊपर का सब सेम है, और नीचे का जो है जो डिनोमिनेटर है 2 है, 4 है, 8 है, 1/2 बड़ा। अगर एक आदमी मर जाए, उसकी बीवी को मिलेगा 1/8 ऑफ हिज प्रॉपर्टी इफ ही हैज ए चाइल्ड। अगर वो आदमी की के बच्चे भी हों तो उसकी बीवी को 1/8 मिलेगा। एंड शी गेट्स, और उसकी बीवी को 1/4 मिलेगा अगर उसको बच्चा ना हो। तो अब हम ये बता रहे हैं, इंसर्ट द करेक्ट साइन ग्रेटर लेसर टू शो विच फ्रैक्शन इज ग्रेटर। 1/8 लिखा, 1/4 रहा, बच्चा रहा तो बड़ा मिलेगा या बच्चे नहीं रहे तो बड़ा मिलेगा। अब बच्चे को ग्रेटर लेसर भी मालूम हो गया, बच्चे को एक कानून भी मालूम हो गया। नीचे और भी इस तरह के ये हैं, एक मिसाल देता हूं, टाइम होता है, आगे चलो। टीचिंग इंग्लिश लैंग्वेज इन इस्लामिक कॉन्सेप्ट, ये मेरे सामने बुक है, मैं इत्तेफाकन साथ लेकर आया बुक, ये हमारी बुक है। इस बुक को यहीं पर दिखा रहा हूं मैं, ये अल्हम्दुलिल्लाह प्रिंट होकर है। इस बुक को आप देख लीजिए, यहां पर ये हम पढ़ाते हैं LKG के अंदर। प्लीज
बस ये इस्लामिक वे टू लर्न अल्फाबेट इंग्लिश लैंग्वेज बुक फॉर लोअर किंडरगार्टन एलकेजी की ये है, पब्लिश बाय दारुल अरकम इस्लामिक एजुकेशनल रिसर्च एकेडमी दायरा, यहां से इसको पब्लिश किया गया है। आगे चलो, देखिए यहां जो पढ़े लिखे लोग हैं, जो खास तौर पर इंग्लिश स्कूल्स के अंदर पढ़े हैं, उनको कुछ राइम्स याद होंगे या अपने बच्चों के राइम्स सुने होंगे। ये क्राइम है उनके पास, कम लिटिल चिल्ड्रन कम टू मी, आई विल टीच यू ABC, ABCDEFG HIJK LMNOP UVWXYZ, फिर आगे उनका अपना मैसेज है। हमने इसकी जगह पर ये बनाया, कम लिटिल चिल्ड्रन कम टू मी, आई विल टीच यू ABC ABCDEFG HIJK LMNOP UVWXYZ सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये अल्फाबेट्स याद कराने के लिए। कोई यहां पर एजुकेशनिस्ट हैं, उनको मैं कहता हूं, क्या कम लिटिल चिल्ड्रन कम टू मी, आई विल टीच यू ABC जो पढ़ा रहे हैं, क्या वो रिकॉग्नाइज राइम है? क्या आपको हुकूमत की तरफ से दी गई है? आपको यह बताया गया है कि लैंग्वेज पढ़ा रहे हैं तो आप अपने राइम्स पढ़ाओ, लेकिन हम पढ़ाए जा रहे हैं वो। आगे चलो, दूसरी राइम बनाई, ABCDEFG गुड गुड चिल्ड्रन प्रे विथ मी, HIJK LMNOP से चिल्ड्रन या रब्बी, LMNOPQRST the names of Allah so tasty, UVWXYZ we are Muslim ever do best। अब आपके पास UVWXYZ we are Muslim ever do best बच्चा कह रहा है, उस बच्चे के अंदर क्या मैसेज मिला कि हम मुसलमान हैं तो हमेशा काम अच्छा ही करना है, बुरा नहीं करना है। इसमें क्या अल्फाबेट्स की राइम याद नहीं होती है? आगे चलो, देखिए हम ये पढ़ाते हैं, आप हर किताब में देखो A फॉर एप्पल, B फॉर बैट, ठीक है, हम वो भी रखे हैं। फिर जो एजुकेशन के माहिर हैं अगर कोई हो, उनको मैं कहता हूं कि इसमें चिल्ड्रन साइकोलॉजी, इस किताब के अंदर चिल्ड्रन साइकोलॉजी के सारे उसूल को हमने सामने रखा है, वो भी हम आपको एक्सप्लेन करता हूं। देखिए A फॉर अल्लाह, A फॉर एप्पल, फिर इसको एक, फिर उसके बाद वोकैबुलरी चाहिए आपको जब इंग्लिश सिखा रहे हैं तो आपको फॉन्ट सिखा रहे हैं आप। नंबर 2, उस फॉन्ट से, उस अल्फाबेट से जो वोकैबुलरी है, उस वोकैबुलरी को आप बढ़ाना चाहते हैं। हर किताब में है A फॉर एरोप्लेन, A फॉर एंट, A फॉर आर्म। फिर हमने ये किया कि एक A कितने फॉन्ट्स में आ सकता है, वो सारे फॉन्ट्स यहां पर डाल दिए। देखो A ऐसा भी आता, A ऐसा भी आता, A ऐसा भी आता, A ऐसा भी आता। यहां पर मैं, हमारे उलमा बैठे हुए हैं, आप सबको कहता हूं अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, रीडिंग के मसले में इस वक्त यूरोप में करोड़ों खरबों रुपए रिसर्च पर खर्च कर रहे हैं। 50 मेथड रीडिंग के इस वक्त यूरोप में आ चुके हैं। इन सब के बावजूद कहता हूं अल्हम्दुलिल्लाह, रीडिंग के जितने मेथडोलॉजीज इस वक्त दुनिया में आए हैं, अक्सर मेथडोलॉजीज शायद कोई छूट गया हो, मैं नहीं कह सकता, दावा तो नहीं कर सकता, कोई हमारे हाथ से छूट गया हो, हम नहीं पढ़ पाए हो, वो अलग बात है कि बड़े बड़े खरबों रुपए रिसर्च पर रखकर रीडिंग मेथडोलॉजी को डेवलप करने के लिए पैसा खर्च किया गया, नए नए रीडिंग मेथडोलॉजीज आए। मैं आपको कहता हूं कि हमारे मदरसे के अंदर जो रीडिंग मेथडोलॉजी कुरान मजीद सिखाने के लिए बनाई गई है, दुनिया आज तक पेश नहीं कर पाई है उसको। कुरान को सिखाने के लिए आप अजीब बात देखो,
ہمارا بچہ عربی زبان جانتا نہیں ہے لیکن اتنی فصیح عربی فرافر پڑھتا ہے, اس کو ریڈنگ آتی ہے, ٹھیک ہے وہ ریڈنگ کرتا ہے, ریڈنگ کمپریہنشن نہیں آتی ہے اس کو. ہمارے علماء کو ڈیولپ کرنا چاہیے تھا, ہم روک دیے. علماء کی طرف سے پرابلم یہ ہوا کہ ہم کو ہمارے علماء نے اتنا زبردست ٹیچنگ میتھڈولوجی دیا تھا, ہم نے پھر دوبارہ اس کو امپروو کرنے کی کوشش نہیں کی تھی کہ ریڈنگ تو کرا دیا اور ریڈنگ کمپریہنشن نہیں سکھایا. اس کو اگر ڈیولپ کر دے تو کوئی بیٹ نہیں کر سکتا مدرسے کے نظام تعلیم کو ریڈنگ کے سلسلے میں. نورانی قاعدہ اس دنیا کے اندر ایک معجزہ ہے, آپ کو بتاتا ہوں. ہم سارے میتھڈولوجیز کو پڑھ چکے ہیں, انہی کو سامنے رکھ کر ہم بنائے ہیں. ہر فانٹ میں بنا دیا, آگے چلو سنو 2 منٹ. اس کو ایپل پڑھایا, رائم کیا ہے دیکھو, فانٹ پڑھا دیا, الفابیٹ پڑھا دیا, ویکیبلری پڑھا دی, ڈفرنٹ فانٹ سکھا دیے بچے کو. اب آخر میں کہہ رہے ہیں A for apple, red and sweet, Allah grows it and we eat. کیا اس سے انگلش نہیں آتی ہے؟ ہاں اللہ کہہ دیا تو انگلش نہیں آتی کیا؟ انگلش سیکھنے کے لیے دین سے دور ہونا ضروری ہے. A for apple, red and sweet, Allah grows it and we eat. یہ سے ایپل سرخ ہے, بہت میٹھا ہے, اللہ نے اس کو پیدا کیا ہے ہمارے کھانے کے لیے. بچے کے اندر ایک اسلامی عقیدہ آیا کہ یہ ایپل اللہ نے ہم کو دیا ہے. چلو دوسرا بی سے بیت اللہ, بی فار بک, ویکیبلری, ڈفرنٹ فانٹ. اب اس کو تھوڑا سا علماء دیکھ لے, ہم اس کو نورانی قاعدے کے اس پر کیے ہیں اے بی بی اے بی, ٹھیک. اب بی فار بک, بک آف اللہ, بک آف گائیڈنس, سبحان اللہ. اے فار ایپل, ریڈ اینڈ سویٹ, اللہ گروز اٹ اینڈ وی ایٹ. بی فار بک, بک آف اللہ, بک آف گائیڈنس, سبحان اللہ. اس کے پڑھانے کا جو سسٹم ہے وہ الگ ہے, میرے پاس ٹائم نہیں ہے. اب ہم اس کتاب کے ساتھ ہمارے ویب سائٹ پر ٹیچر جہاں جہاں اسکول شروع ہو رہے ہیں, جہاں ہمارا کتاب جائے گی وہاں پر اس کے ٹیچنگ کا طریقہ بھی ہم ڈال دے رہے ہیں کہ کتاب یہ رہے گی, اور اس پر ہم یہ کر رہے ہیں کہ انٹرنیٹ کنیکٹڈ کے نام سے کہ وہ ٹیچر اس کتاب اس لیسن کے ساتھ انٹرنیٹ پر جائے گی. جانے کے بعد لیسن پلان بھی ہم دے رہے ہیں کہ اس کو کیسے پڑھانا ہے. ایک چھوٹا سا یہاں پر تھوڑا سا پیچھے لو, ہم پڑھانے کا ایک سسٹم بھی آپ کو بتا دیتے ہیں اس کو کیسے پڑھاتے ہیں. ہم اس کو جب پڑھاتے ہیں, ہم ایپل پڑھاتے ہیں تو آپ سنو بولتا ہوں کیسے پڑھاتے ہیں. ایپل فگر دیکھ کر نہیں پڑھاتے ہیں, ایپل کو لائیو گھر کلاس میں لے کر آتے ہیں. ایپل لے کر آئے 4-5 ایپل, چلو ٹھیک ہے بعد ہی میں پئیں گے, پورا آخر میں پیتے ہیں. تو 4-5 ایپل لے کر آتے ہیں. آپ سوچو 25 بچے ہیں, ایک ٹیچر سلام کرتی ہوئی ایپل دکھاتے ہوئے اندر جائے تو بچوں کا حال کیا ہوتا ہے؟ بچوں کو, ہر بچہ کو پوچھتے واٹ از دس, سب بچے بولتے ہیں سر میم سیب ہے, سیب اردو میں. اوکے بیٹا سیب, اٹ از ایپل. واٹ از اٹس کلر, اٹ از ریڈ. واٹ از اٹس شیپ, اٹ از راؤنڈ ان شیپ. اب بچوں سے کہتے ہیں کہ آئی ول گیو یو, پہلے تم سرکل میں بیٹھ جاؤ, سرکل میں بٹھا دیتے ہیں. اس کے بعد ایک نائف منگاتے ہیں. ٹیچر نائف, پلیٹ, ٹب, پانی اور ایپل اتنا لے کر جاتی ہے یہ پڑھانے کے لیے. اندر گئیں, جانے کے بعد ٹیچر کہتی ہے کیا نو آئی کٹ دا ایپل. تو کٹ کرنے جاتے ہیں, 2 ٹیچرز ہمارے پاس ہیں, وہ کٹ کرنے جاتے ہیں تو ایک ٹیچر شاک دیتی ہے, میم واٹ آر یو ڈوئنگ, آپ کیا کر رہے ہو؟ کیا بات ہو گئی؟ کہا فرسٹ وی ہیو ٹو واش ایپل بیفور. اب اچھا اوکے سوری میم. اب اس نے اس کو
واش کیا, اب اس کو کٹ کیا, کٹ کرنے کے بعد پوچھا کہ واٹ از دا کلر آف ان سائڈ دا ایپل, وائٹ, یلوئش, سیڈ دکھا دیا, سب کر دیا, پیسز بنا دیا. پیسز بنانے کے بعد اب ایک بچے کو انٹینشنلی ایک بچے کو بلاتے ہیں, سرو دس ایپل ٹو اسٹوڈنٹ امنگ اسٹوڈنٹ. اب ایک بچے کو بائیں طرف سے اس کو تقسیم کرنے کے لیے ایکٹ کیا جاتا ہے. اب وہ پلیٹ لے کر بائیں طرف سے جانے جاتا ہے تو ایک ٹیچر اس کو کہتی ہے کہ میم واٹ آر یو ڈوئنگ, کیا ہو گیا, کیا بات ہے. بچے کی سائیکالوجی یہ ہے کہ جب شاک دیا جاتا ہے وہ ہمیشہ کے لیے یاد ہو جاتا ہے. واٹ آر یو ڈوئنگ میم, کہا کہ واٹ ہیپن, کیا ہو گیا. کہا کہ ہم وی ہیو ٹو سرو اینی تھنگ from right side because our prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam used to serve the things from right side. We have to wear the shoe from right side, we have to wear the shirt from right side, we have to start every work from right side, we have to serve the apple from right side. اب یہ کیا. اب بچے اٹھاتے ہیں. اب لمبا آپ کو چھوڑتا ہوں, درمیان میں بتاتا ہوں, اور بھی لمبا ہے. اب بچے اٹھا لیے, بچوں کو کہتے ہیں کہ ٹیسٹ اٹ, سب بچے کھاتے ہیں. ٹیچر شاک دیتی ہے, واٹ آر یو ڈوئنگ, یو آر ٹیسٹنگ ایپل وداؤٹ سیئنگ بسم اللہ, وی ہیو ٹو ٹیسٹ اینی تھنگ. بھائی بسم اللہ, ہم اس بسم اللہ کے بغیر کیا نہیں کرنا. وی ہیو ٹو ایٹ فوڈ بائی بسم اللہ, بفور ایٹنگ وی ہیو ٹو سے بسم اللہ, before eating apple we have to say بسم اللہ. اب ایک سلوگنز کی طرح بچوں کو سکھاتے ہیں. اب مجھے بتائیے یہ پورا ہونے کے بعد what is the taste, what taste, it is sour, it is sweet, what. اب ٹیچر ہی کہتی ہے it is sweet الحمدللہ, بچے کہتے ہیں it is sweet الحمدللہ. اب بچوں کو معلوم ہوا کہ کوئی اچھی چیز ہو ہم کہنا ہے الحمدللہ. اب اس کے بعد یہ ٹیچر کہتی ہے اے فار ایپل, بچے کو معلوم ہے اے فار ایپل ریڈ اینڈ سویٹ, اللہ گروز اٹ اینڈ وی ایٹ. یہ ہمارا سسٹم ہے سب پڑھانے کے. آگے چلو بہت فاسٹ. بی فار بک, بک آف اللہ, بک آف گائیڈنس, سبحان اللہ. آگے چلو. سی فار کاک, ہی ویکنس یو, گیٹ اپ ٹو پرے, کوکا ڈوڈل ڈو. چلو. ڈی فار ڈیٹس, اے گفٹ سو سویٹ to the word an Arabian treat. E for eye, E for eye and E for ear, see only good things and good thing here. E سے آنکھ ہے, E سے ear ہے, کان ہے, ہمیشہ اچھی چیزیں دیکھو اور اچھی چیزیں سنو. چلو. F for flower in our body. چلو آگے چلو. اب دیکھیے یہ سیمپل کے طور پر میں تھوڑے سے سلائڈ دے دیا, یہ آخری کا ہے, نیکسٹ 6 منتھ کے لیے سلیبس ہے, یہ آخری کے پیجز ہے. پہلے تو آپ کو بگ الفابیٹ سکھایا, اب بگ کے ساتھ اسمال الفابیٹ بھی دکھا رہے ہیں. اے اسمال نیچے الفابیٹ, اے فار اللہ, اللہ لکھ دیا, بی فار بسم اللہ, سی فار کے آف ہیرا, سی فار کے آف ہیرا, غار ہیرا, ڈی فار ڈوم. اب یہاں دیکھیے اے کے جتنے فانٹس ہو سکتے ہیں وہ فانٹس, بی کے فانٹس لکھ دیا. آگے چلو. یہ آگے چلو, یہ ہمارے بچے ہیں فنکشن کے پیچھے رائمس ہیں, شاید دنیا میں سب کو یہ یاد ہوگی. ٹوینکل ٹوینکل لٹل اسٹار, ہاؤ آئی ونڈر واٹ. آج بھی ہم نے ٹیچر سے کہا کہ کچھ رائمس بولو بیٹا, تو سب نے کہا ٹوینکل ٹوینکل لٹل اسٹار, ہاؤ آئی ونڈر واٹ یو آر. ہم اس کی جگہ پر وہ کیوں پڑھائیں, ہم پڑھاتے ہیں ٹوینکل ٹوینکل لٹل اسٹار, ہاؤ آئی ونڈر واٹ یو آر, اپ ابو دا ورڈ سو ہائی لائک اے ڈائمنڈ ان دا اسکائی. اس کے بارے میں اس کے وزن پر ہم لوگوں نے بتایا برائٹلی شائننگ سلور اسٹار, who has made you as you are, sparkling over land and sea, high above the highest tree, Allah created you and me in truth so perfectly. کیا ٹوینکل ٹوینکل لٹل اسٹار وہ پڑھنے سے انگلش آئے گی, انگریزی آئے گی؟ یہاں اللہ کا نام آ گیا اس لیے انگلش نہیں آئے گی. چلو آگے. 1 2 بکل میں شو سب کو یاد ہوگا.
1 2 1 2 शू को बांधो। अरे भाई क्या बांधा, इसमें कौन सा मैसेज है? 1 2 बी ट्रू, 3 4 वर्क मोर, 5 6 प्ले नो ट्रिक्स, 7 8 अल्लाह इज ग्रेट, 9 10 अल्लाह था ट्रू पेन। चलो आगे चलो। पुसी कैट वेयर आर यू बीन, सबको याद होगी कि इस नज़म को देखिए, पूरे जितने भी बच्चे हैं, चाहे वो आलिम का बच्चा हो, बुजुर्ग का बच्चा हो, इंजीनियर साहब का बच्चा हो, स्कूल को जाता है तो ये सिखाता है क्या? पुसी कैट वेयर आर यू बीन, आई हैव बीन टू लंदन टू लुक एट द क्वीन। पुसी कैट व्हाट डिड यू देयर, आई फ्राइटन द लिटिल माउथ अंडर द चेयर। क्या है इसका तर्जुमा? पुसी कैट तो कहां थी? कहा कि लंदन गई थी क्वीन को देखने के लिए। अरे भाई, हमारे बच्चे को लंदन क्यों भेजते हो? वो शहजादी को क्यों दिखाते हो? वहां क्या कर रहे थे? कहा कि एक चूहे से लड़ रही थी। चलो, उसकी जगह हम कहते हैं फातिमा, पुसी कैट निकाल दिया हमने, फातिमा वेयर आर यू बीन, आई हैव बीन टू मदरसा विथ नूरुद्दीन। फातिमा व्हाट डिड यू देयर, आई लर्न टू बी मुस्लिम एंड ऑल अबाउट प्रेयर। फातिमा तुम कहाँ गई थी? कहा कि नूरुद्दीन के साथ मदरसा गई थी। क्या कर रहे थे वहां? कहा कि मुसलमान बन रही थी और नमाज के बारे में कुछ सीख रही थी। चलो आगे।